नाज़रीन, लबनान के शिमाली गांव ऐन याकूब में इजरायली फ़ज़ाई हमले के बाद मलबे में बिखरी हुई अशिया में फटे हुए कपड़े, टूटे हुए मेज़ के पाए, कुरान के नुस्खे, एक सुर्ख रंग का टेडी बियर जिस पे आई लव यू लिखा हुआ, अरस्तू पर एक किताब और जुराबों के ढेर पड़े थे। रेड क्रॉस के इमदादी कारकुनान के मुताबिक उस मलबे के नीचे एक लाश फंसी हुई थी, जबकि चंद मीटर के फासले पर जली हुई और नाकाबिले शनाख्त इंसानी बाकियात ज़मीन पर बिखरी हुई थी। पीर की रात थी। शिमाली लबनान का दूर अफ्तादा गांव ऐन याकूब था, जहां पर इजरायली फ़ज़ाई हमले के नतीजे में कम अज़ कम 14 अफराद शहादत पा चुके थे। आप सब पर सलामती हो। मैं यासिर रशीद हूं और आप देख रहे हैं 92 डिजिटल। नाज़रीन, इस वीलॉग में आपको एक मंजरनामा दिखाऊंगा। उनमें उन अशखास की गुफ्तगू का तज़किरा बयान करूंगा जिनके ऊपर क़यामत सुग़रा बीती है, और आप सिर्फ उसका अंदाज़ा लगाइएगा। मैं सिर्फ आज आपके सामने जज्बात, एहसासात और उन लोगों की महरूमियाँ रखना चाहता हूँ। लबनानी रेड क्रॉस की शिमाली शाख के सरबराह वलीद समान के मुताबिक लबनान के अंदर ये हमला एक 2 मंजिला रिहायशी इमारत पर हुआ, जिसके मलबे तले अब भी लाशें मौजूद हैं जिस वक्त वो गुफ्तगू कर रहे थे। हमले के बाद जाए वकुआ पर बिखरी हुई अशिया में फटे हुए कपड़े थे, टूटा हुआ फर्नीचर था, कुरान के नुस्खे थे और अरस्तू की एक किताब थी। ये हमला आकार गवर्नरेट में इजराइल की जानिब से दूसरा हमला था। इससे पहले एक हफ्ता पहले एक पुल को निशाना बनाया गया था जो दूर दराज के 2 देहातों को जोड़ता था, लेकिन उस हमले में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ था। ऐन याकूब के रिहायशियों ने इस हालिया हमले को कत्लेआम करार दिया, जिसमें ना सिर्फ मज़कूरा इमारत बल्कि उसके इर्द गिर्द के कई मकानात भी तबाह हो गए। वहाँ बहुत सी औरतें और बच्चे थी। फरियाल हरब एक खातून है जिनके फौतशुदा भाई ने वो इमारत खरीद रखी थी जिस पर हमला किया गया। वो मलबे के करीब एक कंक्रीट के ब्लॉक पे बैठी रो रही थी, जबकि हमसाए ख़ानदान की तस्वीर और कुरान निकाल कर उन्हें मुसलसल दे रहे थे कि हमारे पास यहाँ इतनी ही यादें बचीं। वो खातून कहती है, धमाके की जगह से कुछ फासले पर रेड क्रॉस के रज़ाकारों की आवाज़ जो आ रही थी कि मज़ीद लाशें निकालनी हैं, तो वो खातून कहती है कि क्या यादें लेकर जाएंगे। उसका एक और रिश्तेदार हसन, मैं सिर्फ उन लोगों की आवाज़ आपके सामने रखना चाहता हूँ। वो हसन कहता है कि इमारत में तकरीबन 26 अफराद रह रहे थे, लेकिन इमदादी कारकुन को यह मालूम करने में नाकामी थी कि जिन लाशों को निकाला गया वो ख़वातीन थे, मर्द थे या बच्चे थे। उनकी लाशें जलकर और दबी हुई हालत में ऐसी हो चुकी थीं कि पहचानने लायक ना थी। एक करीबी हुकूमत का अस्पताल जहां पे 14 ज़ख्मियों को लाया गया जिनकी हालत कुछ बेहतर थी और वो जिंदा बचने की तवक्को रखते थे। एक और अस्पताल जहां पर पीर की रात एक जली हुई लाश का धड़ लाया गया तो मुंतज़मीन ने कहा कि वो इसकी शनाख्त नहीं कर पाएंगे। उस कंक्रीट की इमारत में एक शामी खातून और उनकी 4 बेटियां भी रिहाइश पजीर थीं जो चंद साल पहले यहां मुंतकिल हुई। उनके एक फ्लोर के ऊपर एक लबनानी ख़ानदान था जो हालिया हफ्तों में जनूबी लबनान के नबातिया इलाके से इजरायली बमबारी से बचकर आया और वहां पर रिहाइश पजीर हो गया। पड़ोसी इंटरव्यू लेने वालों को बता रहे थे कि उन्हें यह समझने में मुश्किल आ रही है कि इस छोटे से पहाड़ी गांव में जो जैतून के बागात से घिरा हुआ है और उसके इर्द गिर्द कुछ ही नहीं है, ये इमारत क्यों निशाना बनी, इसमें क्या इंटरेस्ट होगा। वो अपने आप में मगन रहने वाले लोग थे। लोग कहते हैं कि हमने कभी उन्हें अच्छे से जाना भी नहीं था। आमना रिजवान जो 4 बच्चों की माँ है, जिसका अपना घर अब मलबे में तब्दील हो चुका है और खिड़की के शीशों के टुकड़ों से ढका हुआ है, वो और उसके बच्चे खरीदारी के लिए घर से बाहर थे जब बम धमाका हुआ। वो कहती है कि अगर हम 5 मिनट पहले वापस आ जाते तो खुदा ही जाने क्या होता। इतनी ज़्यादा शहादतें और इर्द गिर्द के मुतअद्दिद घरों का मुकम्मल तौर पर तबाह हो जाना वहाँ के रिहायशियों को खौफ ये है कि वो जंग से अब महफूज नहीं रहे जो अब उन तक आ पहुँची।
गुज़श्ता अक्टूबर से अब तक लबनान में इजरायली हमलों में तकरीबन 3,300 अफराद शहीद हो चुके हैं, जिनमें ज़्यादातर शहादतें सितंबर में इजराइल की शिद्दत इख्तियार करने वाली बमबारी के दौरान हुई। इन 2 महीनों में 12 लाख से ज़ायद अफराद, सिर्फ ये लबनान की बात कर रहा हूँ, ये गज़ा और फ़लस्तीन नहीं है, अभी ये शाम का तज़किरा नहीं है, ये सिर्फ लबनान का है जहाँ पर अभी खुलेआम जंग भी नहीं है। 1.2 मिलियन से ज़ायद अफराद अपने घरों से नकल मकानी कर चुके हैं। 10,000 अफराद ने स्कूलों के अंदर पनाह ले रखी है, जिन्हें पनाहगुज़ीन कैंप्स में तब्दील कर दिया गया। कुछ लोग ऐसे इलाकों में मुंतकिल हो गए जो जंग से दूर हैं, जैसे कि ये अकार की पहाड़ी का इलाका था। ये लबनान की जनूबी सरहद से तकरीबन 170 किलोमीटर, जो 105 मील बनता है, ये उससे दूर और दारुल हुकूमत बैरूत से 3 घंटे की ड्राइव के ऊपर था। ये हुकूमत की नज़रअंदाजी तवील अरसे से इस इलाके पे जारी थी। यहाँ रोज़गार के मौके भी नहीं हैं, बहुत से रिहायशी ज़रात के अंदर काम करते हैं या फ़ौज में शामिल हो जाते हैं, जिसके बायस इस गवर्नरेट का जो नाम है उसे फ़ौज का ज़ख़ीरा भी कहा जाता है। लेकिन जब से इजराइल ने गज़ा पर हमला शुरू किया है, जिसके बाद लबनान की सरहद पर हिज़्बुल्लाह के साथ रोज़ाना की फायरिंग का तबादला हुआ, तो 1 साल पहले इस आकार को, इस दूरी ने निस्बतन तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिया और वो लोग जो पहले महरूमी महसूस कर रहे थे वो वहाँ पर महफूज महसूस करने लगे। उनके नज़दीक उन्हें नहीं लगता था कि यहाँ पर भी हमला हो सकता है। अहमद रखिया एक शख्स है जो बमबारी की जगह के बिल्कुल करीब रहता है। वो कहता है कि अब कोई भी जगह महफूज नहीं है। ये हम नहीं कह रहे, ये सिर्फ उन लोगों की आवाज़ है जो वहाँ पे हैं। वो कहते हैं कि चंद लम्हे बाद एक इजरायली फाइटर जेट की आवाज़ गूंजी और वो ऐसी गूंजी कि हमें मालूम ही नहीं पड़ा। एक शख्स जिसकी उम्र 45 साल, अम्मार खिजर उसका नाम है, वो कहता है कि मैं राख में सोता हूँ। ज़मीन पर मौजूद किचन की दीवारें उड़ चुकी हैं, जिससे सिर्फ छत की टाइलें और टूटे हुए वहाँ पे मंजर दिखाई देते हैं। मैं कुछ भी ठीक नहीं कर सकता। वो धीमा अंदाज अपनाते हुए कहता है कि इसकी बजाय कि बस मैं राख पे सो जाऊँ। जब उसके 5 बच्चे जो अब रिश्तेदारों के साथ रह रहे हैं उसके साथ नहीं रहते, तो वो उस कर्ब के अंदर मुब्तला है कि मैं अपने बच्चों से दूर हूँ। उससे अगला एक घर, अमीना रोदवान उस घर की रिहाइश पजीर है। उसके बच्चों के बिस्तर टूटे हुए शीशे से ढके हुए थे। वो कहती है कि उसे तशवीश है कि शायद उनके पड़ोस में रहने वाले बेघर अफराद में हिज़्बुल्लाह के अरकान भी शामिल हों, और यही वजह हो सकती है कि इजराइल ने पीर की रात बमबारी की। अब हिज़्बुल्लाह को लेके वहाँ पे बातें ये हैं कि हमारे दरमियान बच्चों और मासूम लोगों के दरमियान उन्हें नहीं आना चाहिए। लेकिन मंगल को ये अफवाहें उड़ रही थीं कि जो बमबारी हुई उसका हदफ हिज़्बुल्लाह के रहनुमा नईम कासिम के किसी ख़ानदान के फ़र्द को बनाया गया था। लेकिन नबातिया से ताल्लुक़ रखने वाले एक ज़ख्मी के ख़ानदान के दोस्त ने आकार के अस्पताल में अपनी जो इमदादी रूटीन थी उसमें से निकल के ये बताया कि इमारत के रिहायशी मासूम थे। हिज़्बुल्लाह से भी उनका ताल्लुक़ नहीं था, उनके रहनुमा से भी ताल्लुक़ नहीं था। लबनान के जनूबी और बेका वादी से तकरीबन 10,500 बेघर अफराद जो इजरायली बमबारी के शदीद हमलों का शिकार हुए, आकार के उस हिस्से में पनाहगुज़ीन थे जहां पर यह हमला हुआ। शनाख्त कुछ लोगों ने अपनी जाहिर की, कुछ ने कहा ना करें, इतने वो डर चुके हैं। तकरीबन 120 अफराद अल अयून में हैं, जो ऐन याकूब के करीब वाक़े अगला गाँव है। असआद इब्राहीम एक मकामी बल्दियाती काउंसिल का रुकन है। वो ये कहता है कि मंगल की दोपहर इजरायली हमले के 24 घंटे बाद अपने अहले खाना के साथ अपने बाग में वो बैठा हुआ था। उसके मुताबिक सितंबर में जब इजरायली बमबारी ने लाखों अफराद को अपने घरों से निकाल के बेघर कर दिया, तो आकार में यकजहती का एक एहसास नमूदार हुआ। मकामी लोग जो थे वो अपने हमवतनों को पनाह देने पर फ़ख्र महसूस करने लगे। जो फ्रंट लाइन से बेघर होकर यहाँ आते ये उनके लिए अपनी बाहें खोलते और किसी रस्मी किराए के मुआहदे की भी ज़रूरत ना पड़ती।
اور لوگ اپنے گھروں پر انہیں رکھنے میں خوشی محسوس کرنے لگے، لیکن لوگ اب خوف زدہ ہو گئے۔ وہ کہتے ہیں کہ ان کے گھر کے قریب مسجد سے ظہر کی اذان کی آواز آ رہی تھی، ستمبر کی یکجہتی ختم ہو رہی تھی، اور کیا آکار اب جنگ سے دور ہے منگل کی رات کے بعد؟ اب کوئی چیز دور نہیں۔ وہ شخص ابراہیم، وہ اور اس کے قریبی دوست، وہ باقاعدہ طور پہ انٹرویو دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ انہیں خوف ہے کہ اسرائیلی بمباری اور اس سے ہونے والی اموات اور اس سے ہونے والے نقصانات یہ شمالی لبنان کے اس حصے میں بے گھر ہونے والے لبنانیوں کے خلاف سماجی کشیدگی کو بڑھا سکتے ہیں، جن میں زیادہ تر مسل کی بنیادوں پہ بٹے ہوئے بھی مسلمان ہیں، عیسائی اکثریت بھی وہاں پر ہیں، اور اس میں کوئی روایتی حمایت کرنے والا حزب اللہ کا موجود بھی نہیں ہے، لیکن ان کے اوپر بھی حملہ ہوا۔ ابراہیم کے گھر سے ایک بلاک دور اس کی بالکنی سے ایک پرسکون گلی کی طرف دیکھتے ہوئے ایک جنوبی لبنان کے بے گھر خاندان کی 2 خواتین جو تھیں وہ انٹرویو دے رہی ہیں، لیکن نگاہیں کسی اور جانب تھیں۔ وہ کہتی ہیں کہ جو حملہ ہوا اس حملے میں زخمی ہونے والے جو ہیں ان کے عزیزوں نے قریبی حکومتی اسپتال میں جب انہیں داخل کروایا تو وہ انٹرویو دینے سے انکار کر رہے تھے۔ تو آپ ہم سے کیا پوچھتے ہیں؟ ہم اپنے دل کا کرب کس طریقے سے بیان کریں؟ ابھی تک بمباری کی وجہ سے پریشان اور پریس سے بات کرنے کے سیکیورٹی خطرات کے بارے میں وہ لوگ خوف زدہ ہیں جو وہاں پر زخمی ہوئے۔ ان میں سے ایک شخص کا نام اکمل حرب بھی تھا، جو نباتیہ کے ایک نوجوان NGO پروجیکٹ کا مینیجر تھا، اور اس کے بچپن کے دوست حسن ایمرجنسی وارڈ کے ہال وے میں اس کا انتظار کر رہا تھا۔ وہ صدمے کے اندر تھا، اور حسن کہتا ہے کہ اس کا والد اور 2 بہن بھائی شہید ہو گئے۔ والدہ زخموں سے چور اس وقت علاج کروا رہی ہے۔ لوگ بہت پریشان ہیں کہ کیا بات کریں۔ وہ حسن اصرار کرتا ہے کہ اسے شمالی لبنان میں ابھی بھی خوش آمدید محسوس ہوتا ہوا دکھائی دیتا تھا، کیونکہ لوگوں نے اس حملے کے بعد بھی خون کے عطیہ دینے کے لیے آگے آئے اور یہ کہا کہ آپ لوگ ہمارے خاندان جیسے ہیں۔ اسی دوران پڑوسی جو تھے وہ اپنے ٹوٹے ہوئے گھروں کی صفائی کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ وہ منتظر نہیں ہوتے کہ کوئی حکومتی امداد آئے گی اور سب ٹھیک ہو جائے گا۔ سب لوگ اپنا سب کچھ چھوڑ کر جانا چاہتے ہیں۔ بمباری سے خوفزدہ یہ مرمت کے بے انتہا اخراجات کے بارے میں پریشان دکھائی دیتے ہیں۔ تباہ ہونے والی عمارت کے مالک کا ایک کزن تھا حسن سہاروانی۔ اس نے کہا کہ وہ نباتیہ کے بے گھر خاندان کو الزام نہیں دیں گے۔ بہت سارے لوگ یہ الزام دیتے ہیں کہ جو وہاں پہ پناہ لینے آئے تھے ان کی وجہ سے ایسا ہوا۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم انہیں الزام نہیں دیں گے، ہم انہیں جنوب کے پناہ گزین کے طور پر نہیں دیکھتے، ہم انہیں اپنے خاندان کے طور پر دیکھتے ہیں، اپنے ملک کے طور پہ دیکھتے ہیں۔ اسی طرح 4 بیٹیاں ایک شخص کی جو شیشے کے ٹکڑے کو چھان بین کر کے چھوٹے ڈھیر بناتی رہیں۔ اس سارے عمل میں جب وہاں پہ الجزیرہ کے، جب وہاں پہ بین الاقوامی میڈیا کے نمائندگان ان سے بات کر رہے تھے، کچن میں 2 دن پہلے کی سالانہ فصل کی زیتون کی ایک بالٹی رکھی ہوئی تھی جسے اکٹھا کیا گیا تھا، جو کھڑکی کے شیشوں کے ٹکڑوں سے اب خراب ہو چکی تھی۔ لڑکیاں، وہ 4 بچیاں جو ایک شخص کی تھیں، وہ کپڑوں کے بیگ جمع کر رہی تھی تاکہ انہیں کہیں اور لے جایا جا سکے، ایک ایسی جنگ سے بچنے کے لیے جو اب اس علاقے تک پہنچ چکی تھی۔ ریڈ کراس کے رضاکار وہ ہمسایوں سے یہ پوچھ رہے تھے کہ جلنے والے ٹکڑے زمین سے نکالنے ہیں یا یہیں پہ چھوڑ دینے۔ یہ منظر ہے لبنان کا۔ یہ لبنان میں ابھی 3300 کے قریب شہادتیں ہوئی، تو اندازہ لگائیں کہ غزہ کے لوگوں پہ ہر روز کیا بیتتی ہے۔ دوسری طرف وہ حملہ کرنے والا جلاد، وہ خطے کو اب دھمکیاں لگانے پر اتر آیا۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو کی جانب سے ایران کی تیل کی تنصیبات پر حملے کی دھمکی خطے میں جاری کشیدگی کو مزید بھڑکا سکتی ہے۔ نیتن یاہو نے اپنے بیان میں کہا کہ ایران کی جانب سے اسرائیل پر کسی بھی قسم کے حملے کی صورت میں اسرائیل ایرانی تیل کی تنصیبات پر حملہ کر سکتا ہے، جس سے ایران کی معیشت تباہ ہو جائے گی۔ اس بیان کے بعد خطے میں مزید تنازع کا خطرہ پیدا ہو گیا، خصوصاً اس وقت جب اسرائیل لبنان اور غزہ میں اپنی فوجی کارروائیوں کو بھی تیز کر چکا ہے۔ لبنان میں اسرائیلی فوج نے حزب اللہ کے گڑھ بیت داہیہ کو خالی کرنے کا حکم دے دیا۔ وادی بقا اور عین یعقوب پر مسلسل بمباری کی جا رہی ہے۔ امریکی انٹیلیجنس حکام کے مطابق
اسرائیلی حملوں سے حزب اللہ کی فوجی صلاحیتوں میں کمی آئی، لیکن اس کا مکمل خاتمہ ابھی تک ممکن نہیں ہو سکا۔ جب انہیں لگتا ہے نہیں ہو سکا، وہ جنگ کو مزید جاری رکھیں گے، کیونکہ امریکی انسداد دہشت گردی سینٹر کے ڈائریکٹر بریٹ ہالم گرین نے ایک بریفنگ کے اندر یہ بتایا کہ حزب اللہ کی صلاحیتوں کو نقصان پہنچا، مگر وہ اب بھی ایران کی مدد سے مضبوطی کے ساتھ کھڑی ہے، اور اس کے پاس راکٹس بھی ہیں، میزائلز کا ذخیرہ بھی موجود ہے۔ کہہ کے مارتے رہو۔ غزہ میں اسرائیلی حملوں کے نتیجے میں مزید 21 فلسطینی شہری شہید ہو گئے، جس سے انسانی بحران شدت اختیار کر گیا۔ اس کے باوجود امریکی محکمہ خارجہ کے نائب ترجمان نے اسرائیل کی حمایت کرتے ہوئے یہ کہا کہ اسرائیل نے غزہ میں انسانی امداد سے متعلق کسی قانون کی خلاف ورزی نہیں کی۔ حماس نے اس امریکی بیان کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا اور بائیڈن انتظامیہ کو اسرائیل کے ساتھ فلسطینیوں کی نسل کشی کا شریک قرار دیا۔ اسرائیل کے اندر بھی اس وقت بڑی تبدیلیاں سامنے آ رہی۔ اسرائیل کا انتہا پسند وزیر خزانہ بیتسلیل سموٹرچ، اس نے یہ اعلان کیا کہ مغربی کنارے کو آئندہ سال اسرائیل میں مکمل طور پر ضم کیا جائے گا، یعنی وہ گریٹر اسرائیل کے پلان کے اوپر عمل درآمد کرنے کا سوچ رہے ہیں۔ اس بیان پر فلسطینی صدر محمود عباس کے ترجمان نے شدید رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ یہ اسرائیلی عزائم بین الاقوامی قوانین کی کھلی خلاف ورزی ہیں اور اس سے فلسطینیوں کے حقوق پامال ہو رہے ہیں۔ سموٹرچ نے کہا کہ اگر امریکہ میں ٹرمپ کی حکومت دوبارہ آتی ہے تو وہ اس اقدام کی حمایت کرے گی، اور اسرائیلی میڈیا کے مطابق بنجامن نیتن یاہو کی دھمکی اور اسرائیل کے صدر کا امریکی دورہ ایران پر مزید دباؤ ڈالنے کی کوشش ہے، اور اسرائیل کا کہنا ہے کہ بحیرہ احمر میں امریکہ کی قیادت میں ایک فوجی اتحاد بنایا جا رہا ہے جس میں اسرائیل، اردن، مصر اور سعودی عرب شامل ہیں، تاکہ ایران کی جانب سے خطے میں تیل اور گیس کے نقل و حمل کو لاحق خطرات سے نمٹا جا سکے۔ لیکن محمد بن سلمان نے غزہ میں اسرائیلی جارحیت کو نسل کشی قرار دیتے ہوئے اسرائیل کو سخت الفاظ میں تنبیہ کی، اور اس کی تقریر سے یہ تاثر ابھرا کہ سعودی عرب ایران کے ساتھ تعلقات میں توازن قائم کرتے ہوئے اسرائیل کے خلاف ایک سخت موقف اپنا رہا ہے۔ لیکن یہ دیکھیے کہ لبنان کی اخبار نے ایک کارٹون شائع کیا، اس کارٹون میں دل میں کس کو رکھا ہوا ہے اور زبان پہ کس کو رکھا ہوا ہے، اور وہ کیا منظر پیش کر رہا ہے اس پوری کانفرنس کا۔ امریکہ کی نئے صدارتی انتظامیہ کی پالیسیز اور اسرائیل کی بڑھتی ہوئی جارحیت کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا ہوگا خطے میں؟ ہمیں تو وہ معصوم لوگوں کی جانوں کا ضیاع ہی دکھائی دے رہا ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔